कहते ही उसे है जो खत्म होने वाली है, और उसके बाद वो आएगा जो जिसे बुढ़ापा कहते हैं। बुढ़ापा कभी खत्म होने वाला नहीं, बुढ़ापे के बाद कुछ नहीं आता, बुढ़ापे के बाद सिर्फ मौत आया करती है। मेरी कौम के जवानों, जिन्होंने अपनी जवानी को अय्याशी और आवाज़ी में गुजारा होता है, बुढ़ापा इतना दर्दनाक होता है कि इंसान अगर मौत मांगता है उस वक्त उसको मौत भी नहीं आती। उसके बच्चे भी उससे नफरत करते हैं, उसके पोते भी उससे नफरत करते हैं, उसका समाज भी उससे नफरत करता है। लोग रातों को तारे गिनते, तारे, और बिस्तर में मुंह छुपा छुपा कर रोते हैं। अल्लाह अकबर। अपनी जवानी में ज़िना और शराब के अड्डों को आबाद करके ये तसव्वुर करने वालों कि जब बुढ़ापा आएगा अल्लाह की तरफ पलट जाएंगे। मैं अल्लाह की रहमत से मायूस करने नहीं आया, लेकिन ये भी है, खुदा की रहमत पर तवज्जो करने वालों, जरा खुदा की गैरत पर भी तवज्जो करो। क्या बात है, वो बहुत गैरत वाला है, बहुत गैरत वाला है। मेरे आका ने फरमाया, अल्लाह की मखलूक में मुझसे बड़ा गैरतमंद कोई नहीं है, और मुझसे ज्यादा गैरत करने वाला मेरा अल्लाह है। जब वो रहमत करने पर आता है तो पापियों को भी बख्श देता है, और जब वो इजहार गैरत करने पर आता है तो मासूम भी 200 साल तक रोए तो फिर उसका कोई जवाब भी नहीं मिलता। क्या नहीं है ये तारीख? क्या अहादीस सहीहा में इसका तस्करा नहीं है? एक मर्तबा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम रो पड़े। हम तो ये समझते हैं ना कि अल्लाह ताला ने तो सब कबूल करना ही है ना। कभी कभी माज़अल्लाह लोग तो यहाँ तक तसव्वुर कर बोलते नहीं है, तसव्वुर ये है कि उसमें फर्ज है, जैसे हमारा तौबा का, हमने तौबा की वो कबूल कर ले, हमने रो दिया वो कबूल कर ले, यकीनन उसका करम है अगर वो कबूल करे तो। लेकिन वो गैरत वाला भी है। जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम एक लफ्ज़ पैगंबराना हुई, उस पर रोए, और इतना रोए कि जहां आंसू गिरते थे वहां पर घास उग गई। तो कुदरत से अर्ज किया, मौला देख मैं तेरे लिए कितना रोया। तो जवाब आता है, दाऊद तुझे रोना तो याद रह गया, लेकिन अपनी लफ्ज़ पैगंबराना तुझे याद न रही। जब मासूमों के लिए ये है, अपनी जवानी में आग में पानी लगाकर, अपनी जवानी में हराम कारोबार करके, अपनी जवानी में नाच गाने करके, अपनी जवानी में खुदा के अहकामात को पीठ के पीछे डाल के ये तसव्वुर करना कि जब बूढ़े होंगे अल्लाह की तरफ पलट जाएंगे। दिल के कानों से सुनो मेरी कौम के जवानों, ये शैतान का मक्र है, ये शैतान का फरेब है। किसने कह दिया कि जवानी के बाद बुढ़ापा आ ही जाएगा? जवानी के बाद बुढ़ापा आएगा, अल्लाह न करे। अगर जवानी में मौत आ गई तो क्या करोगे? अगर जवानी में दुनिया से चले गए तो क्या करोगे? अल्लाह अकबर। कोरोना की इस वबा के अंदर हमने तो कई जवानों के जनाजे उठते देखे 12-12 घंटे में। अल्लाह अकबर। जवान खांसते हुए घर से निकला और 12 घंटे के बाद उसकी लाश हुई, और लाश तो घर पे भी नहीं आई बल्कि वहां से कब्रिस्तान भेज दी गई। अल्लाह अल्लाह। क़यामत से पहले कोरोना ने हमें क़यामत दिखा दिया, ये क़यामत सुगरा दिखाया। लोग अपनी जवानी और अपनी कमाई हुई दौलत पर गुरूर करते थे, और लोग सोचते थे मेरी दौलत मेरा माल। लेकिन कोरोना ने बताया अपने माल से लोग कफन भी पहन कर नहीं गए। बास लोगों को तो हुकूमत ही का कफन नसीब हुआ, बास लोगों को तो दवाखाने का कफन नसीब हुआ। जो लोग कोरोना में वबा में मरे हम उसे शहीद मानते हैं, लेकिन हमारे लिए इबरत है दौलत के नशे में, रिस्क के नशे में रज़्ज़ाक़ को भूल जाने वालों और अल्लाह के फरामीन को पीठ के पीछे डालने वालों। मुझे बताओ, जवानी के बाद बुढ़ापा आएगा ये जरूरी है? और अगर बुढ़ापा आ भी गया, एक छोटी सी बात अर्ज़ करता हूं। हालांकि यहाँ मुझसे बहुत बड़े बड़े उलमा खुतबा मौजूद हैं, लेकिन सिर्फ मेहमान होने की वजह से शायद हम पे रहम कर लिया गया कि हमें पेश किया गया, वरना हमसे बेहतर दीन बयान करने वाले मौजूद हैं। लेकिन एक छोटी सी बात कहता हूँ आपसे, मुझे बताएं, जब तुम कुर्बानी के लिए जानवर
ایسا بڈھا جانور نہ جس کی ہڈیوں کی نلی کے اندر کودا موجود ہو، نہ جس کے چہرے پہ شباب کے آثار ہو، نہ جس کی دم پر اچھے سے بال ہو، نہ جس کی چمڑی میں چمک باقی وہ بڈھا ہو گیا، نہ ہل چلانے کے قابل رہا، نہ دروازے کے کھوٹے پہ بندھنے کے قابل رہا، نہ کھڑے رہنے کے قابل رہا. بولو اگر اس جانور کی قربانی کرتے ہو تو کیا وہ جانور اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے؟ ارے نادان، جب جانور قربانی کے لیے بڑھاپے کی عمر میں مقبول نہیں تو تو جوانی کے اندر عیاشیاں کرتے پھرے اور سوچے کہ تو جب بڑھاپے میں اللہ کی طرف پلٹ جائے گا اور اللہ تجھے قبول کر لے گا. یہ کتنی خاک خیالی ہے. جب قربانی کے لیے ایک دن کی قربانی کے لیے ایک جانور بڈھا قبول نہیں کیا جا رہا ہے تو بڑھاپے کی عمر میں پلٹنا کیسے قبول ہوگا؟ اس کی غیرت کا خیال تو کرو. بڑھاپا اپنی بے عزتی محسوس نہ کرے. وہ بڈھے جو جوانی میں خدا کی غضب سے بے خبر ہو کر دین کو پیٹ کے پیچھے ڈال کے ایسا کرتے تھے گویا کہ ان کو رد کر دیا جا سکتا ہے، لیکن وہ بوڑھے جو جوانی میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور جب بوڑھے ہو جاتے ہیں اور عبادت کر نہیں پاتے تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے اے میرے فرشتوں، یہ جب جوان تھا تو یہ 100 رکعت نفل پڑھتا تھا، ابھی 2 بھی نہیں پڑھ پا رہا ہے، بڑھاپے کی وجہ سے نہیں پڑھ رہا ہے. بڑھاپا میں نے دیا ہے لیکن جوانی کی وہ 100 رکعت برابر دکھتا چلا جا، اس لیے کہ جوانی میں عبادت کرتا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اولیاء کرام زندہ باد زندہ باد. بہت اللہ کو جوانی بھی پسند ہے اور جوانی کی عبادت بھی پسند ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو جوان جوانی کی دہلیز پر قدم رکھنے کے بعد پاک دامن رہے، پاک دامن. بڑی معذرت کے ساتھ آج جوان رہ کر پاک دامنی بڑی مشکل ہو گئی. پاک دامنی سے مراد کیا؟ اشارے کر کے بزرگوں بڑے لوگ بھی موجود تھے محفل میں. زنا سے بچے، اسی طرح مرد کے ساتھ بدکاری سے بچے، اپنے ہاتھوں سے اپنی جوانی کے سرمایے کو ضائع نہ کرے، عورتوں پہ بد نگاہی نہ کرے. پاک دامن رہے، لڑکیاں بھی لڑکے بھی. یہ جن گناہوں کا ذکر میں نے کیا اس پر ایک روایت سنے. فرمایا گیا جب کوئی زنا کرتا ہے اس کے وجود سے ایمان ایسے نکلتا ہے جیسے تم کرتا اتار لیتے ہو آسانی کے ساتھ، ویسے تمہارے وجود سے ایمان نکل جاتا ہے اور تمہارے وجود پر وہ سایہ فگن ہوتا ہے تمہارے سروں پر. اور جب کوئی زنا کر رہا ہوتا ہے تو زمین لرز کر کہتی ہے اے اللہ مجھے اتنا عزت دے دے کہ میں 2 حصوں میں چر جاؤں اور اس کو اپنے اندر دبوچ دوں. زنا کرنے والا جب زنا کر کے غسل کرتا ہے تو اس کے غسل کے جتنے قطرے ٹپکتے ہیں ان سارے قطروں کی تعداد کے برابر شیاطین پیدا ہوتے ہیں اور وہ شیاطین قیامت تک کے گناہ کرتے رہیں گے. اس سب کے گناہ کا وبال اس جوان کے سر پہ ہوگا جس کے زنا کے غسل سے شیاطین پیدا ہوئے. اور شادی کی کیا برکت ہے، نکاح کی کیا برکت ہے. حدیث پاک میں آتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، مفہوم حدیث ہے، جب کوئی نکاح کے بعد حلال غسل کرتا ہے تو جتنے غسل کے قطرے ٹپکتے ہیں ان کی تعداد کے برابر اللہ فرشتوں کو پیدا فرماتا ہے اور وہ فرشتے قیامت تک کے لیے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں جس کے غسل کی برکت سے انہیں پیدا کیا گیا. سبحان اللہ. اس لیے نکاح کو عام کرنے کا حکم دیا گیا ہے. نکاح کو اتنا عام کر دو کہ زنا کرنا مشکل ہو جائے. لیکن بڑی معذرت کے ساتھ شومی قسمت ہم نے نکاح کو اتنا مشکل کر دیا. آج زنا عام ہو گیا، نکاح مشکل ہو گیا. یہ ایک الگ سا عنوان جو آپ سنتے رہتے ہیں، لیکن اللہ اکبر زنا کتنا بدترین جرم ہے جس کو آج ہمارے معاشرے کے اندر عام کیا جا رہا ہے. اللہ اکبر. ایک مفکر نے کہا تھا کہ ہر دوسرے منٹ پر کئی 100 مرتبہ پوری دنیا میں زنا ہوتا ہے، کئی 100 مرتبہ.
اور یاد رکھنا زنا کا بوال یہ ہے، جو زنا کرے اس کی روزی تنگ کر دی جاتی ہے، جو زنا کرے اس کی عمر کم کر دی جاتی ہے، جو زنا کرے اللہ اکبر اس کو معاشرے کے اندر ذلیل کر دیا جاتا ہے۔ چھپ چھپ کر کے گناہ کرنے والوں، تم سب کی نگاہ سے تو چھپ سکتے ہو لیکن میرے اللہ کی نگاہ سے نہیں چھپ سکتے، اس لیے خدا کے لیے اپنے آپ پر توجہ دو، اپنی آخرت پر توجہ دو، ہمیشہ کے لیے دنیا میں نہیں آئے ہیں۔ اور دوسرا گناہ میں نے بیان کیا جو پاک دامنی کو تار تار کرتا ہے، وہ مرد کا مردوں کے ساتھ بدکاری کرنا۔ بہت اوپن تو نہیں کہہ سکتا لیکن اشارے میں جتنے جانور ہیں دنیا میں، جتنے جانور بھی نر کے ساتھ بدی نہیں کرتے، کوئی جانور نہیں کرتا۔ شیر نر ہو تو شیر نر کے ساتھ وہ بدی نہیں کرے گا۔ ایک ہی جانور ہے جس کے اندر یہ عادت ہے، اس کو سور اور خنزیر کہتے ہیں۔ سور ہے وہ جو یہ فیل کرتا ہے، باقی اور کوئی جانور گویا کہ ہم کوئی غلطی کر دیں تو لوگ کہتے ہیں تو جانور ہے کیا، جانور ہے تو، یعنی کہ تجھے اتنا بھی نہیں سمجھتا کیا کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن جو مرد مردوں کے ساتھ بدکاری اغلا بازیاں کرتے وہ جانور سے بھی اس معاملے میں بدتر ہے کہ یہ کام جانور بھی نہیں کرتے لیکن انسان کر رہا ہے۔ بلکہ دوستیاں جس لیے کی جا رہی تھی ایک ہوتا ہے، سن لیجیے اور دل کے کانوں سے سن لیجیے، میرے آقا غیب کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس وقت کوئی مرد کے ساتھ بدی کرتا ہے آسمان جو ہے وہ ہلنے لگتا ہے، اس پہ زلزلے آتے ہیں اور قریب ہوتا ہے کہ آسمان پھٹ کر کے انسانوں پہ گر جائے اور اللہ کا عذاب آ جائے۔ لیکن اس وقت اللہ کے فرشتے عرش کے پائے کو، عرش کے کناروں کو پکڑ کر اللہ کی تسبیح اور تحلیل کرتے ہیں۔ اگر کمزور لوگ نہ ہو، بچے لوگ نہ ہو، جانور نہ ہو تو اسی وقت ان پر عذاب برس جائے۔ لیکن اس کا نقصان کیا ہے؟ مردوں کے ساتھ بدکاری کرنے والا کہیں بھی مرے، کہیں بھی مرے، گونڈا میں مرے، مالیگاؤں میں مرے، دلی میں مرے، مکے میں مرے، مدینہ منورہ میں مرے، کہیں بھی مرے، اس کو سزا یہ دی جاتی ہے کہ اس کو وہاں سے نکال کر وہاں لے جا کر کے دفن کر دیتے ہیں فرشتے جہاں قوم لوط پر عذاب آیا تھا، اور وہ انہی کے ساتھ قیامت تک رہتا ہے۔ کتنی بڑی سزا ہے، زنا سے زیادہ سزا اس کام میں دیا جاتا ہے۔ اللہ مسلمانوں کے حالوں پہ رحم فرمائے، ہم سب کے ہمارے جوان کے حالوں پہ اللہ رحم فرمائے۔ اور تیسرا گناہ یہ جو پاک دامنی کو تار تار کرتا ہے کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی جوانی کو ضائع کرتے ہیں، اور یہ فلموں کی وجہ سے، گندی فلموں کی وجہ سے، گندی پکچروں کی وجہ سے فرمایا گیا کچھ لوگ قیامت میں ایسے اٹھیں گے کہ اعلان کیا جائے گا کہاں ہے وہ لوگ جو اپنے ہاتھوں سے نکاح کیے ہوئے تھے، ہاتھوں سے نکاح کرنے والے کہاں ہیں؟ لوگ حیران ہوں گے کوئی ہاتھوں سے بھی نکاح کر سکتا ہے؟ تو فرمایا گیا وہ لوگ ہوں گے جو اپنے ہاتھوں سے اپنی جوانی کو ضائع کرتے ہوں گے۔ فرمایا گیا ایسا بھی ہوگا کچھ بغیر سر کے بچے ان کے سامنے کھڑے ہو کے کہیں گے اس سے پوچھا جائے ہم نے اس کا کیا بگاڑا تھا جو اس نے ہمیں نالیوں میں بہا دیا تھا، جو اس نے ہمیں گٹروں میں بہا دیا تھا۔ اللہ اکبر کہا جاتا ہے وہ کون لوگ ہوں گے؟ وہ وہی لوگ ہوں گے جو اپنے ہاتھوں سے اپنی جوانی کو برباد کرتے ہیں۔ ایک قطرے کے اندر لاکھوں بچے پیدا ہونے کی صلاحیت ہے اور وہ سب کے سب بغیر سر کے کھڑے ہو کر کہیں گے اس نے ہمیں کیوں ضائع کیا تھا۔ کتنا بدترین ماحول اللہ اکبر ہم بنا رہے ہیں اور کس قدر بھیانک عذاب دے رہے ہیں۔ ہوش میں آؤ، اگر ان گناہ سے بچو گے، پاک دامن جوانی میں رہو گے تو میرے آقا نے فرمایا قیامت کے دن ایسے جوانوں کو اللہ عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ سب کے لیے عرش کا سایہ نہیں ہوگا، مخصوص لوگوں کے لیے ہوگا، اور جن کو ملے گا اس میں سے وہ جوان بھی ہے جس نے اپنی جوانی کو پاک دامنی کے ساتھ گزارا ہوگا۔ فرمایا گیا جسے عرش کا سایہ ملے گا اس کے لیے 50,000 سال کا قیامت کا دن صرف 4 رکعت کی ظہر کے برابر کر دیا جائے گا، کیا جائے گا۔ اس لیے میری قوم کے جوانوں پاک دامن رہو، تمہاری بیٹیاں بھی پاک دامن رہے گی، تمہاری بیویاں بھی پاک دامن رہے گی۔ تو عرض یہ کر رہا تھا جوانی کو ضائع نہیں کرنا۔ بیان کیا جاتا ہے ایک مرتبہ ایسا ہوا ایک بوڑھا بڑھاپے میں جس کی کمر جھک گئی تھی،
एक बूढ़ा जिसकी कमर बुढ़ापे में झुक गई थी, वो जा रहा था और एक जवान उस बूढ़े को देखकर उसका मजाक उड़ाना चाह रहा था। एक जवान उसको देखकर उसका मजाक उड़ाना चाह रहा था। बूढ़ा लकड़ी टेकते टेकते जा रहा था। जवान ने उस झुके हुए बूढ़े को देखकर कहा, बड़े मियाँ क्या ढूंढ रहे हो, क्या तलाश कर रहे हो, क्या ढूंढ रहे हो? उस बूढ़े ने कहा, बेटा मैं अपनी गुमशुदा जवानी को ढूंढ रहा हूं। जवानी चली गई, उसको ढूंढ रहा हूं। उसको एहसास हुआ कि मैंने गलत जगह पर हाथ डाला है। बूढ़े ने कितनी खूबसूरत बात की, जब तक मैं भी तेरी तरह जवान था मैं भी आवारगी करता था, याशियां करता था। अल्लाह अकबर। आज हमारे समाज में नशे को प्रमोट किया जा रहा है, बिलखुसूस जवानों को। क्यों पता है आपको? दुनिया को खौफ है हमसे, हमारे जवानों से खौफ है। बेशक। क्योंकि मुसलमान के पास जो टैलेंट है ना, जो सलाहियत है, वो किसी के पास नहीं है। जिनके माबूद पत्थर के हैं उनकी अक्लों पर भी पत्थर है। क्या कहना? जिनके माबूद बेअक्ल है उनकी खोपड़ी भी बेअक्ल है। जिनके माबूद मिट्टी के हैं उनकी किस्मत में भी मिट्टी पड़ गई है। एक तुम बेदार वक्त हो, एक बेदार वक्त तुम्हारे पास है कि तुम्हारे एक हाथ में कुरान का दामन है और दूसरे हाथ में साहिब कुरान का दामन है। वाह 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 वाह। खुदा भी जिंदा है इसलिए हमारी तकदीर जाग रही है। हमारा नबी भी जिंदा है इसलिए हमारी किस्मत भी जिंदा है। हमारा दिमाग जिंदा है, हमारा शऊर जिंदा है, इसलिए दुनिया को हमारे टैलेंट से बहुत खौफ है। इन्हें पढ़ने मत दो। जब ये पढ़ेंगे तो किसी को पढ़ने नहीं देंगे। इन्हें तिजारत मत करने दो। जिस दिन ये तिजारत कर लेंगे तो फिर इनके सामने कोई टिक न सकेगा। जब ये पढ़ेंगे तो बू अली सीना बनेंगे। जब ये बनेंगे, जब ये पढ़ेंगे तो फीसागोरस का दौर फिर से आ जाएगा। फीसागोरस कौन है? जितने बड़े बड़े साइंसदान को आप देखते हैं, है कौन? किसी न किसी नबी से शागिर्दी का रिश्ता मिला हुआ है, किसी न किसी वली से शागिर्दी का रिश्ता मिला हुआ है। वो हमारे टैलेंट से खौफजदा है, इसलिए पढ़ने नहीं देना चाहते। मैं अपनी बहनों से भी, बच्चियों से भी कहना चाहता हूँ, कॉलेजेस के अंदर ऐसे लड़कों का एडमिशन कराया जाता है कि तुम्हें पढ़ना नहीं है, लेकिन मुसलमानों को पढ़ने से रोकना है। लड़कों को, लड़कियों को एडमिशन कराया जाता है, तुम्हें पढ़ना नहीं है, लेकिन वो लड़कियां जो पढ़ने वाली उन्हें पढ़ने मत देना। और फिर मोहब्बत और प्यार का झांसा दे करके उलझाया जाता है। कभी नशे में उलझाया जाता है, कभी लड़कियों के शबाब में उलझाया जाता है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने एक तारीखी जुमला कहा था, हजारों तलवारों की ज़रबें मुसलमानों को उतना नुकसान नहीं पहुंचा सकती जितना शराब और शबाब मुसलमानों को नुकसान पहुंचाता है। इसीलिए हमारे समाज में, माशरे के अंदर नशे को प्रमोट किया जा रहा है। अपने मजहब के अंदर नशा नहीं है, कोई नशा हमारे मजहब में नहीं है, कोई नशा नहीं है। जवानी का नशा नहीं, दौलत का नशा नहीं, इक़्तिदार का नशा नहीं, तकब्बुर का नशा नहीं, इल्म का नशा नहीं। हमारे यहाँ कोई नशा जायज नहीं है, इसलिए कि अगर दौलत का नशा है इंसान फिरौन बन जाता है, इल्म का नशा है इंसान शैतान बन जाता है, अल्लाहु अकबर, इक़्तिदार का नशा है इंसान नमरूद बन जाता है। और अगर इंसान जो है शराब के कड़वे घूंट के नशे में डूब जाए तो अल्लाहु अकबर, उसकी दुनिया और आखिरत बर्बाद हो जाती है, तारीकी में चली जाती है। हाँ हाँ, हमारे यहाँ सारे नशा मना कर दिए गए हैं सिवाय एक नशे के, और वो नशा है नशाए मोहब्बत रसूल। वो नशा है, क्या बात है, वाह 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 वाह। नशा हो तो खड़ा हुआ इंसान गिर जाता है, इश्क़ रसूल का इंसान गिरे हुए को उठा के खड़ा कर देता है। क्या बात है, वाह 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 वाह। बादशाह भी गुलाम बन जाते हैं, इश्क़ रसूल का नशा हो तो गुलाम काबे की छत पे क्या बात है, वाह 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 वाह। आओ उस नशे की तरफ जो बीमार नहीं करता, सेहत अता करता है, जो गुमराह नहीं करता, आसमानी हिदायत का तारा बना देता है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान। तो नशा इश्क़ रसूल करो। अगर नशा ही करना है, नशा मोहब्बत रसूल करो। जिसको इश्क़ रसूल का नशा हो जाता है, जब तक ज़मीन पे रहता है दुनिया एहतराम करती है। इश्क़ रसूल के नशा वाला जब कब्र में जाता है तो नकीरें उसकी ताज़ीम करते
नजर क्या आते बात हैं। है, और वाह, मेरे वाह, इमाम कहते हैं लकीरें करते हैं तासीम मेरी, लकीरें करते हैं तासीम मेरी, फिदा होकर तुझ पे ये इज्जत मिली। क्या बात है, वाह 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 सुभान अल्लाह, सुभान। रिसालत मसलके आला हजरत सुभान अल्लाह। नशा मत करो, नशे से पास हो, अपने टैलेंट से खौफजदा सलाहियतों से पढ़ो, अपने बच्चों को तालीम हासिल करो, अपने बच्चों को आला तालीम। लोग कहते हैं मौला कितना पढ़ाए, नौकरी थोड़ी मिलती है। हम नौकरियों के लिए नहीं पढ़ाते, हम तो अपने बच्चों को अपने महबूब अपने नबी के फरमान पर अमल करने के लिए कहते हैं। इसलिए कि एक अनपढ़ के खाने का अंदाज और एक पढ़े लिखे के खाने के अंदाज में बड़ा फर्क होता है। इसी तरीके से एक अनपढ़ के बोलने के अंदाज और एक पढ़े लिखे के बोलने के अंदाज में बड़ा फर्क होता है। मेरे आका पढ़ाने आए थे, आका फरमाते वो इश्क मुअल्लिमा, मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया, तालीम के लिए आए थे हुजूर। और हुजूर ने संवारा तो अपनी गुफ्तगू को समेटने इसलिए कि अब मेरा वक्त खत्म होने के करीब है। मुख्तसर से दो चंद बातें अर्ज करके अपनी बात मुकम्मल करता हूँ। तवज्जो करें, नशा नहीं करना वरना तबाह हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। नशा तुम्हें तबाही के दरवाजे पे ले जाएगा, बल्कि दरवाजे पे तबाही के दहाने पे ले जाएगा। अल्लाह अकबर। हदीस पाक का मफहूम है जब कोई नशा करता है, नशा, और क़यामत के दिन जब नशा करने वाला उठेगा, क़यामत के दिन इस हाल में उठेगा, उसका चेहरा या तो सूअर की तरह होगा या तो बंदर की तरह, और उसके पूरे बदन पर सांप और बिच्छू चिपके हुए होंगे। उसकी आंखों से खून बह रहा होगा, खून, और उसके मुंह से गलाजत और गंदगी निकल रही होगी। वो पाखाना उबलते हुए मैदान महशर में आएगा। आज शराब के कड़वे घूंट, आज माअज़ल्लाह नशे की चीजें इस्तेमाल करने में कितना लोगों को अच्छा लगता है, बल्कि लोग उज़्र पेश करते हैं कि मौलाना टेंशन होता है ना इसलिए हम नशा करते हैं। किसने कह दिया कि टेंशन नशे से दूर हो जाता है? नशे से टेंशन दूर नहीं होता, बल्कि वो टेंशन बढ़ता है, बढ़ सकता है, बढ़ता भी है, बढ़ सकता भी है। इसलिए खुदा के लिए अपने टेंशन को नशे से दूर करने की कोशिश करो। टेंशन है ना, वुजू करो, बावुजू रहो, उसकी बरकत से टेंशन दूर होगी। मेरे आका पे दुरूद पढ़ो, दुरूद की बरकत से टेंशन दूर होगा। लाखों शरीफ की कसरत करो, उससे डिप्रेशन भी दूर होगा, टेंशन भी दूर होगा। और एक बात आपसे कहूं, टेंशन होता क्यों है? कुरान कहता है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, कि तुम पर जो भी मुसीबत और मुश्किलात आती है वो तुम्हारे गुनाहों के सबब से आती है, वो तुम्हारे गुनाहों के सबब से आती है। इसलिए गुनाह मत करो। याद रखिए, जवानी की दहलीज पर पहुंचने के बाद आदमी बहुत सारे गुनाह करता है शौक से। दोस्त इंसान को गुनाहों की तरफ लगा देते हैं, उनसे दोस्ती मत करो जो तुम्हें गुनाह की तरफ ले जाए, उनसे दोस्ती मत करो जो तुम्हें आवारगी की तरफ ले जाए।